ये अपने जमाती साथी हैं मोहतरम जनाब राशिद साहब, इनकी फुफ्फो हैं। और इसी तरह बैठे हैं साथी मोहतरम जनाब अरशद साहब, उनकी सिस्टर थी जो लंदन में मुकीम थी, तो वहीं पर रज़ाए इलाही से वफ़ात पा चुकी हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए और उनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता फ़रमाए। अभी साथी पीछे नमाज़ पढ़ रहे हैं, वो मुकम्मल कर लें, फिर इंशाअल्लाह नमाज़ जनाज़ा अदा करते हैं। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर कल्ला सौफ तअलमून सुम्मा कल्ला सौफ तअलमून कल्ला लौ तअलमून इल्मल यक़ीन लतरवुन्नल जहीम सुम्मा लतरवुन्नहा ऐनल यक़ीन सुम्मा लतुसअलुन्न यौमइज़िन अनिन नईम। अल्लाहु अकबर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहु अकबर। अल्लाहुम्मा इग़फ़िर लिहय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गायिबिना व सगीरिना व कबीरिना व ज़करिना व उन्साना। अल्लाहुम्मा मन अह्यय्तहु मिन्ना फ़अह्यिही अलल इस्लाम व मन तवफ़्फ़य्तहु मिन्ना फ़तवफ़्फ़हु अलल ईमान। अल्लाहुम्मा ला तहरिमना अजरहा व ला तफ्तिना बअदहा। अल्लाहुम्मा ला तहरिमना अजरहा व ला तुज़िल्लना बअदहा। अल्लाहुम्मा इग़फ़िर लहा वरहमहा। अल्लाहुम्मा इग़फ़िर लहा वरहमहा वआफ़िहा वअफ़ु अन्हा वअक्रिम नुज़ुलहा ववस्सिअ मुदख़लहा। अल्लाहुम्मा इग़सिलहा बिलमाइ वस्सल्जि वल्बरद। अल्लाहुम्मा इग़सिलहा बिलमाइ वस्सल्जि वल्बरद ونقها من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلها دارا خيرا من دارها. اللهم أبدلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها. اللهم
اللهم أدخله الجنة الفردوس، اللهم أدخلها الجنة الفردوس بغير حساب، اللهم أدخلها الجنة الفردوس بغير حساب، وأعذها من عذاب القبر ومن عذاب النار، وأعذها من عذاب القبر ومن عذاب النار، اللهم أعذها من عذاب القبر ومن عذاب النار، اللهم اغفر لها وارحمها إنك أنت الغفور الرحيم، اللهم اغفر لها وارحمها إنك أنت الغفور الرحيم، اللهم ارفع درجتها، اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة، اللهم إن أم إقبال في ذمتك وحبل جوارك، في ذمتك وحبل جوارك، فقها من فتنة القبر وعذاب النار، فقها من فتنة القبر وعذاب النار، اللهم أنت غني عن عذابها، اللهم أنت غني عن عذابها، اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، اللهم اغفر لها وارحمها إنك أنت الغفور الرحيم، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر.